अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इंसानी हुकूक आगही मुहिम रोज़ के साथ में अरूज रसा एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहती है। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हमने जिस टॉपिक का इंतखाब किया है और जिसके बारे में हम आपको अवेयरनेस देने जा रहे हैं वो मैं आपके साथ शेयर करती जाऊं कि आज का हमारा जो टॉपिक है वो साइबर क्राइम्स के ऊपर है। और आपको मालूम है कि साइबर क्राइम्स आजकल बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं। एक इंटरनेशनल मार्केट है जो इसके लिए काम कर रही है। पाकिस्तान में भी बहुत सारे केसेस आपने देखे कि बहुत सारी खवातीन जो साइबर हरासमेंट का शिकार हुई और उन्होंने फिर खुदकुशियां भी कर ली। और जहन में रखिएगा नाइला रिंद केस जो कि सिंध जामशुरू यूनिवर्सिटी में अभी पिछले दिनों ही हुआ और उस तालिबा ने अपने हॉस्टल मारवी हॉस्टल रूम नंबर 36 में खुदकुशी कर ली। इसके अलावा भी छोटे छोटे बहुत सारे जो जराइम है साइबर क्राइम्स के हवाले से वो सामने आते रहते हैं। और अभी लास्ट वीक एक बच्चे ने सिर्फ इस वजह से खुदकुशी कर ली कि उसकी जो स्कूल टीचर है उसने उसकी मोहब्बत का जवाब नहीं दिया था। इसके अलावा हमारे जो ऑनलाइन बैंकिंग सिस्टम है, हमारे एटीएम के जो मसाइल हैं, हम जाते हैं एटीएम पे और जब अपना पासवर्ड वहां पे टाइप करते हैं और थोड़ी देर के बाद हमें पता चलता है कि हमारा पासवर्ड जो है वो हैक हो चुका है और हमारी जो बैंक में हमारे अकाउंट में जितनी रकम थी वो अब वहां पे मौजूद नहीं है। इसके अलावा स्पूफिंग है, स्पूफिंग लाइक कॉमिक कैरेक्टर्स हैं, पैरोडी करना होता है ऑनलाइन। अब हमारे पास ऑनलाइन बहुत सारे गैजेट्स हैं, सिर्फ टीवी या फिर न्यूज़पेपर्स ही नहीं है, इसके अलावा वेबसाइट्स के ऊपर भी है। और ये भी मैं आपको बताऊं कि ये तमाम मसाइल को सामने रखते हुए 2016 में पाकिस्तान की नेशनल असेंबली ने साइबर क्राइम बिल की मंजूरी दे दी। बिल की मंजूरी के बाद इस कानून पर किस हद तक अमल दरामद किया गया और इसके नाफिज करवाने वाली जो लॉ एंड एनफोर्समेंट या फिर जो दूसरी एजेंसीज हैं वो किस हद तक कामयाब हुई, लोगों ने किस हद तक इन जो ऑनलाइन हमारे पास कुछ हेल्पलाइंस हैं जिनके ऊपर हम अपनी हरासमेंट की कंप्लेंट जो है वो दर्ज करवा सकते हैं, उससे कितने लोगों ने इस्तेफादा हासिल किया, कितने लोगों ने इस्तेमाल किया और क्या लॉ एंड एनफोर्समेंट एजेंसीज जो हैं वो हमारे इन कंप्लेंट्स का कोई रिस्पॉन्स या कोई रिकॉर्ड रखती हैं। और फिर जो ब्लैक मेलिंग है हमारे इंटरनेट के थ्रू उसके ऊपर भी आज बातचीत करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमारे आज के शो में हमारे जो पैनल में लोग मौजूद होते हैं पैनलिस्ट, उनसे आपका तारुफ करवा दूं। तीनों एक्सपर्ट्स हैं अपनी अपनी फील्ड में। सबसे पहले हमारे पास जुल्फिकार अहमद भुट्टा साहब तशरीफ रखते हैं, साबिक डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नायब और उसके अलावा ये एडवोकेट हैं, सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट में। और उनके साथ तशरीफ रखती हैं अदीला खान, एंथ्रोपोलॉजिस्ट, पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट और इसके अलावा कंसल्टेंसी देती हैं बहुत सारी समाजी तंजीमों को और इंसानी हकूक की तंजीमों को। और मोहम्मद अनवर साहब हैं, चेयरमैन हैं पाकिस्तान लिबरल फोरम के और पाकिस्तान में और इस्लामाबाद में जितना भी ह्यूमन राइट्स का कोई काम होता है वहां पे इनकी एक्सपर्टीज को ऑथेंटिक माना जाता है, इनवाइट किया जाता है, इनकी कंसल्टेंसी दी जाती है। तो सबसे पहले अपने पैनलिस्ट का शुक्रिया अदा करूंगी कि आप लोग आए। सर, आपसे शुरू करने से पहले आज थोड़ा सा अदीला से मैं शुरू करूंगी क्योंकि टॉपिक ही कुछ ऐसा है। अदीला, आपने देखा कि खवातीन सबसे ज्यादा साइबर हरासमेंट का शिकार होती हैं। नाइला का हवाला दूंगी, पिछले दिनों उसने जैसे खुदकुशी कर ली क्योंकि उसके फेसबुक की वजह से एक रिलेशनशिप का आगाज हुआ और फिर उस रिलेशनशिप का जब ब्रेकअप हुआ तो वो इतनी डिसहार्ट हो गई कि उसने खुदकुशी कर ली। उसके अलावा पाकिस्तान में बहुत सारी शादियां हैं जो फेसबुक के थ्रू हो रही हैं, ट्विटर के थ्रू हो रही हैं। एक तरफ तो सोशल मीडिया जो है वो मैरिज ब्यूरो का काम कर रहा है, लेकिन दूसरी जानिब सोशल मीडिया जो है वो मेंटल हेल्थ का सबब बनता जा रहा है। वो हमारी ना सिर्फ फैमिली लाइफ को डिस्टर्ब कर रहा है बल्कि इंसान की पर्सनल जिंदगी को भी डिस्टर्ब कर रहा है। आप क्या कहती हैं कि मुआशरे में इस तरह के जो होते हैं जराइम, उनका सोसाइटी के ऊपर क्या असर पड़ता है? सोसाइटी पे इन सारे गैजेट्स का और इनके इस्तेमाल का और जितने औकात हम इसमें सर्व करते हैं, मैक्सिमम टाइम हम अपना फेसबुक, व्हाट्सएप और इस पे लगाते हैं, फिर नए लोगों से मिलते हैं। और वो जैसे आपने कहा ना कि रिश्ते हो जाते हैं, फ्रेंडशिप्स हो जाती हैं, शादियां हो जाती हैं, इसी चक्कर में अक्सर लोग नए लोगों को बगैर जाने बगैर कुछ किए उनको ऐड भी कर लेते हैं। खास तौर पे जैसे वो बच्चियां जो कॉलेज स्कूल में है, इमोशनली आपको पता है वो एज ऐसी होती है कि लोग इस तरह की एक्टिविटीज में चले जाते हैं। पहले ये था कि कोई फ्रेंडशिप होती थी, कुछ होता था तो कोई इस तरह की चीजें ज्यादा सामने नहीं आती थी। इस तरह के थ्रेड्स से ठीक ठाक लोगों को लॉस हुआ है, जाने गई हैं लोगों की। इसी तरह फेसबुक के एक कमेंट के ऊपर आपको याद होगा कि फाहद वाला जो केस था, बैरिस्टर फाहद तो उनके लॉयर थे
اس بچی کے فیس بک پہ صرف کمنٹ کیا تھا کسی نے، اور کسی کافی شاپ پہ بیٹھ کے وہ ڈسکشن شروع ہوئی اور کزنز اور بھائی اور سب لوگ انوالو ہو گئے اور وہ پوری فیملی ڈسٹرب ہوگی. بالکل. ایک تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے یوتھ کو بھی، یوتھ تک تو بات پھر بھی سمجھائی جا سکتی ہے. انڈر 18 اور چائلڈ کو جو آپ اتنے چیزیں پکڑا دیتے ہیں اس کے اوپر پیرنٹس کا چیک نہیں ہے. ٹھیک ہے، وہ چیک اس وقت آتا ہے جب وہ کوئی نقصان اٹھا چکے ہوتے ہیں. اسی طرح بچیوں کی پکچرز ہیں یا وہ سب کچھ ہے، وہ تو اپنا فیس بک پیج بنا رہی ہیں لیکن وہ فیس بک پیج کہیں اور بھی یوز ہو رہا ہے، ان کی تصویریں کہیں اور بھی یوز ہو رہی ہیں. تو وہ انڈیویجول صرف ہرٹ نہیں ہو رہا، صرف اس کو لاس نہیں ہو رہا، اس کی پوری فیملی ڈسٹرب ہو رہی ہے. معاشرے میں ایک عجیب سا خوف و ہراس ہوتا ہے کہ فوراً لوگ اپنا، جن کا کہ ایک ریگولر فیس بک پیج ہے یا کچھ ہے، وہ بھی فوراً اپنی پکچرز نیچے ہٹا دیتے ہیں کہ جی اس کا تو بڑا تھریٹ ہے. میں نے گھروں میں مرد حضرات کو دیکھا ہے اپنی بچیوں کو کہتے ہیں کہ آج کے بعد فیس بک یوز نہیں کرنا. تو وہ غلط غلط نام سے، الٹے سیدھے نام سے فیس بک بنائیں گے کیونکہ وہ سیکیور نہیں ہے. ایک تو وہ ان کے ہاتھ میں نہیں رہا، تو اس سیکیورٹی کے نہ ہونے کی وجہ سے کوئی ایسا لا اور پھر اس کی امپلیمنٹیشن اور پھر اس لا کے حوالے سے اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے لوگ اتنا تھریٹنڈ فیل کرتے ہیں. اور کچھ لوگ ہیں کہ جو سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ بڑا پیسفل ہے اور انٹل انلیس کہ ان کے ساتھ کوئی مس ہیپ نہیں ہو جاتا اس نتیجے تک ڈونٹ ریئلائز. اچھا سر، عدیلہ بھی بات کر رہی تھی کہ وہ ایک سیکیورٹی ہوتی تھی گھروں میں پہلے، جیسے ہم چار دیواری بنا لیتے ہیں کہ ہمارا گھر محفوظ ہو جاتا ہے، تو کیا سائبر ورلڈ میں بھی ہمیں سیکیورٹی کی ضرورت ہے؟ تھینک یو ویری مچ عروج، آپ نے انوائٹ کیا یہاں. اب جب ہم والز کی دیواروں کی بات کرتے ہیں تو جس طرح کے دیہاتوں میں پہلے ہوتا تھا کہ ہم پورے گاؤں میں کوئی دیوار بھی نہیں ہوتی تھی، سارے ملے جلے گھر ہوتے تھے. پھر آہستہ آہستہ دیواروں کی ضرورت پڑی کہ پروٹیکشن کے لیے اپنے آپ کو ہم نے محفوظ کرنا کہ جی چور چکے نہ آئیں. اسلام آباد میں بھی آپ کو پتا ہے کہ کچھ عرصہ پہلے 5 فٹ کی دیوار ہوتی تھی، اب ابھی بھی لا میں یہ ہے کہ جس سے زیادہ آپ نہیں اونچی دیوار کر سکتے. لیکن سیکورٹی کے لیے پھر اس کے بعد بیریئرز ہم نے لگائے، وائرز، ریزر وائر لگائیں، یہ اپنی پروٹیکشن کے لیے تھا. جب ہم گلوبل ولیج کی بات کرتے ہیں تو اس وقت اب والز اب آ گئی ہیں. آپ کی جو فائر والز جس کو ہم کہتے ہیں انٹرنیٹ کی زبان میں فائر بالز ہیں. میرے آفس میں اگر فائر بال لگی ہوئی ہے تو وہ ڈیٹا جو ہے میرے آفس کا پروٹیکشن ہے. وہاں ہماری جو اس طریقے سے اب میرا ڈیٹا باہر چوری نہیں ہوگا، میں اپنے آفس کے انوائرمنٹ میں جو بیٹھ کے کام کر سکتا ہوں وہ لاگ ان یا میرے پاسورڈ سیم میرے پاس ہوں گے، لیکن میں اپنے گھر میں بیٹھ کے نہیں کر سکتا کیونکہ وہ ایک پروٹیکشن، ایک انوائرمنٹ ہے تاکہ میرا ڈیٹا وہ ہیک نہ ہو سکے. یہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن میں یا نیشنل جو بڑی آرگنائزیشن ان میں ہے. لیکن ہماری اب صورتحال یہ کہ ہم چھوٹے لیول پہ، کیونکہ ہر بندہ نئی یہ چیز آئی ہمارے پاس، ابھی اس کی اتنی لائف نہیں ہے، ابھی بہت تھوڑی. ابھی کمپیوٹر پہلے آیا، کمپیوٹر کے ساتھ جب انٹرنیٹ آیا اس وقت یہ 90 میں ابھی آیا، ابھی پچھلے موبائلز پہ ساتھ چل گیا. اس پہ 2-3 چیزیں اس میں جو فاسٹ، اس کو جو اس ٹرین کو یا اس کی سپیڈ ہوئی، ایک تو اس کی فاسٹ سپیڈ اب آہستہ آہستہ ہو رہی ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہم بیٹھے ہوئے اپنے آفسز میں انٹرنیٹ کے تھرو کام کرتے تھے، لیپ ٹاپ وغیرہ یا کمپیوٹر پہ چلتے تھے. اب یہ ہو گیا کہ موبائل فون سروسز جو ہے کمپنیوں نے انٹرنیٹ کی سہولت دے دی. اب یہ ہوا کہ اب ہم اس ڈیٹا کو جہاں مرضی جائیں، فون تو پہلے کرتے تھے، فون کرتے تھے، جہاں مرضی جائیں یوز کریں. آپ کے پاس پورا ایک موبائل جو ہے یہ سمجھو آپ کا پورا سب کچھ ہے، آپ کا کمپیوٹر مکمل ہے، کمپیوٹر بھی نہیں، آپ کا پورا بینک ہے، آپ کا بینک ہے، آپ کی گاڑی ہے، سب کچھ پورا ڈیٹا آپ کے پاس ہے، آپ کی فیملیز کے کنٹیکٹس ہیں یہ سارے. اس کو آپ نے محفوظ کرنا ہے. پہلی بات تو یہ کہ محفوظ کرنا ہے. اور یہ کیسے محفوظ کرنا ہے، یہ ساری ابھی تک کیونکہ ہم یہ نئی چیز آئی ہے ہمارے، ہم پروٹیکشن کی طرف پہلے تو ہم نے کرائمز کے بھی ابھی جو بل بنایا سائبر کرائم وہ ہو گیا کہ یہ کرے گا اس کو جرم ہوگا. لیکن کیا ہماری یوتھ کو، ہمارے بڑوں کو، ہمارے بچوں کو اس کی پروٹیکشن کے طریقے ہم نے بتائے کہ اس کا یہ جرم ہوگا. ہمیں پہلے چاہیے کہ ہم ساری ایک نیشنل لیول پہ ایک کمپین اور اس اسٹائل کے ہم چلائیں کہ ان کو ایجوکیٹ کریں. اس کے اوپر میں آپ کا کمنٹ بعد میں لوں گی سر، کیونکہ یہ تھوڑا سا لمبا ہمارا کمنٹ ہوگا. کیوں نہ ہم اسی سے لنک اپ کریں جو نقصانات ہم اٹھا رہے ہیں، کیونکہ ابھی فی الحال ہم ان گیجٹس کے نقصانات کے اوپر بات کر رہے ہیں. آپ کی طرف آئیں گے، ذوالفقار احمد بھٹا صاحب پروگرام میں شامل کریں گے آپ کو. مجھے یہ بتائیے، ابھی عدیلہ نے جیسے بتایا اور انور صاحب نے بتایا کہ ہمارا سب کچھ اب ہمارے ہاتھ میں آ گیا ہے. ہمارا بینک اکاؤنٹ بھی یہی ہے، ہمارے جتنی بھی پروٹیکشن ہے، ہمارے ای میلز ہیں، ہمارے اکاؤنٹ ہیں، جو بھی سوشل اکاؤنٹس ہمارے ہوتے ہیں وہ ہمارے ٹیلی فون میں ہوتے ہیں، ہمارے سیل فون میں ہوتے ہیں. اور اگر کہیں گن پوائنٹ پہ میرا سیل فون کسی نے لے لیا، اس کے بعد وہ بلیک میلنگ شروع ہو گئی. سب سے پہلے میری آن لائن بینکنگ متاثر ہوتی ہے، اس کے بعد میری ای میل استعمال ہوتی ہے اور وہ دہشت گردی میں بھی استعمال ہو سکتی ہے. اس کے بعد میرے جو سوشل ویب سائٹس کے اکاؤنٹس ہیں وہاں سے کوئی بھی ایکٹیویٹی جنریٹ کی جا سکتی ہے جو کہ نہ صرف مجھے بلکہ باقی سب لوگوں کو بھی وہ نقصان پہنچا سکتی ہے. اور سب سے بڑا فیکٹر بلیک میلنگ، اس کے اوپر آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، سب سے
خطرناک چیز جو ہے وہ آج کل انٹرنیشنل ٹیررزم، اور ہوتا یہ ہے کہ بعض اوقات بچے ان نون نمبرز کو ایڈ کرتے ہیں، ان نون افراد کو، اور بہت بعض اوقات اٹریکٹیو تصاویر لگا دی جاتی ہیں کچھ لوگوں کی طرف سے کہ لوگ اس کو دیکھتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ جب آپ اس کے اوپر جاتے ہیں تو آہستہ آہستہ وہ لوگ آپ کو ٹریپ کرنا شروع کر دیتے ہیں. بالکل. اور معاملات پھر بہت زیادہ، اور عام حالات میں تو شاید اتنی مشکل تو ڈیفینیٹلی ہوتی ہے، لیکن اگر کوئی ایسی ویب سائٹ ہے کہ جو کہ انٹرنیشنل ٹیررزم کے لیے استعمال ہوتی ہے تو اس پہ بہت سے مسائل ان افراد کے لیے پیدا ہو جاتے ہیں کہ جو اس کے اوپر ایڈ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جہاں تک بلیک میلنگ کا تعلق ہے، دیکھیں بات یہ ہے کہ خاص طور پہ جس وقت آپ فیس بک کے اوپر جاتے ہیں، آپ کو میسیجنگ کرتے ہیں، جو چیز کرتے ہیں، اور تصویریں بھی اپلوڈ کر رہے ہوتے ہیں. جتنے لوگ وہاں پر آپ دیکھیں کہ جتنے لوگ وہاں پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے وہ آپ کی اس پکچر کو لائک کر رہے ہیں، کمنٹ کر رہے ہیں، اور سیو بھی کر سکتے ہیں، وہ سیو بھی کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک اور جو سب سے بڑا پرابلم آتا ہے یہ آتا ہے کہ وہ بعض اوقات کچھ لوگ زیادہ ایموشنل ہو جاتے ہیں اور 5-6 نے وہ اتنے انوالو ہو جاتے ہیں اس شخصیت کے اندر کہ ان کی آپس میں لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں. لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں. ابھی عدیلہ بات کر رہی تھی بیرسٹر فہد کا قتل ہو گیا تھا صرف ایک کمنٹ کی وجہ سے، اور وہ اتنی انوالومنٹ ہو گئی تھی کہ پوری فیملی انوالو ہو گئی اس ایک سائبر وار میں. تو بات یہ ہے کہ اس کے اوپر جاتے بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے، کیونکہ اب آپ کو نہیں معلوم کہ جن لوگوں سے آپ رابطے کر رہے ہیں. دیکھیں پاکستان کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، یہاں خواتین نے بھی اور مردوں نے بھی ویسٹرن ڈریسز تو پسند کرتے ہیں اور پہننا شروع کر دیے ہیں، لیکن ان کی جو مائنڈ ہے وہ سوچ نہیں بدلی، سوچ ان کی چینج نہیں ہے. اور اگر آپ کبھی کپڑے وہ کیوں خاتون بدلے صرف اس وجہ سے کہ اس کی سوچ جو ہے وہ نہیں ابھی تک بدلی، تو کپڑے بدلنے کی نہیں سوچ بدلنے کی ضرورت ہے. اچھا سر، آپ کی طرف آؤں گی. ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے بات کر رہے تھے سیکیورٹی والز کی. ہمارے ارد گرد جب تک سیکیورٹی ہوتی ہے ہم محفوظ رہتے ہیں، لیکن جس وقت کسی نے انٹرفیئر کیا، کسی نے ہماری سیکیورٹی بریچ کی، خواہ وہ ہمارے گھر کی ہو یا ہمارے سائبر ہاؤس کی ہو، وہاں پہ ہمیں تھریٹس ملنے شروع ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے سوسائٹیز جو ہیں تباہ حالی کا شکار ہوتی ہیں. اور پاکستان کی جو سوسائٹی ہے اس میں فی الحال پروٹیکشن کی ایسی کوئی وال نہیں آئی ہے. لیجسلیشن ضرور ہوئی لیکن اس کے اوپر بہت سارے کوسچنز ہیں پھر، اور 13 کوسچنز ایسے ہیں کہ جو ان آنسرڈ ہیں. ابھی نیشنل اسمبلی نے اس کے اوپر کچھ خاص نہیں کام کیا لیکن انہوں نے بل منظور کر لیا. آپ مجھے بتائیں کس طرح ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کر سکتے ہیں کہ ہمارا یہ جو گیجٹ ہے جس کو ہم ہر وقت استعمال کر رہے ہیں، ہر وقت فریج کی طرح کھول کے دیکھتے رہتے ہیں کہ کچھ نیا نوٹیفیکیشن آیا یا نہیں، کس طرح ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں؟ شکریہ. ایک تو پہلا یہ ہے کہ یہ ایک ٹول ہے ہمارا، ہم خود اس کو یوز کرنا ہے. یہ ایسے ہی ہے جس طرح باقی ٹولز ہم یوز کر رہے ہیں. آپ کے پاس ماچس کی ایک ڈبیا ہے یا لینٹر ہے آگ جلانے کے لیے، اس کو ہم کس طریقے سے پازیٹیو کسی کے گھر جلانے کے لیے بھی ہم کار کر سکتے ہیں اور اپنا کچن میں چولہا جلانے کے لیے بھی کر سکتے ہیں. یہ وہی ٹول اسی طریقے سے یہ آپ کا ہے. اب ہمارے جو واٹس ایپ جس طرح پازیٹیو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں تو اس پازیٹیو کو ہم ایک گروپ بنا رہے ہوتے ہیں، اپنے فیملی کا گروپ بنا رہے ہوتے ہیں، ایک میسج کرتے ہیں پوری فیملی کو یا پورے اسکول میں یا ایک پوری آپ کے گروپ جو 200-250 لوگ آپ کے کمپنی میں ہیں ان تک میسج پہنچ جاتا ہے. لیکن وہی جو لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جی آپ کی پروٹیکشن جو ہے وہ سب سے جو مین ایم یہ ہے کہ آپ کے لوگ دوسرے آپ کے وال میں یا آپ کے اندر گھس کے آپ کی انفارمیشن ریٹریو نہ کریں. اس کا یہی ہے کہ ہم اپنے آپ کو اتنے وہ چائنا والے چھوٹے لاک نہ لگائیں کہ ہر بندہ جو بھی چابی لگے اس چابی سے آپ کا گھر یا دروازہ کھول لے. ہم جب گھر باہر جاتے ہیں تو ہم تالے ایسے لیتے ہیں کہ چابی دوسرے چابی سے نہیں کھولے. سیم اسی طریقے سے اپنے پاسورڈز پروٹیکٹ کریں. ہم فیس بک پہ یہ ہوتا ہے کہ فیس بک پہ لوگ ایک دوسرے کو ایون کہ جب سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہماری پرائیویسی ساری ختم ہو جاتی ہے فیس بک پہ. جب میں کوئی پکچر اس موبائل سے اپنے کھینچتا ہوں، اس موبائل کے اوپر پیچھے ڈیٹا ایک آتا ہے کہ یہ موبائل فلاں جگہ پہ فلاں لوکیشن پہ کھینچا گیا، یہ پکچر کھینچی گئی ہے، فلاں ریزولوشن پہ تھی، لائٹس تھی، ایون کہ فوٹو شاپ پہ جا کے اس کا کیمرے کا آرڈر سارا مکمل پوری اس میں انفارمیشن آ جاتی ہے. فیس بک پہ جیسے ہم اپنی پکچر اپلوڈ کرتے ہیں آپ کا وہاں ایک پرائیویسی اس میں فیس بک پہ لکھا ہوا ہے کہ اس کے بعد آپ کی یہ اس کے اوپر رائٹ آپ کے پکچر کا آپ کا ختم ہو گیا، جو آپ کی انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹ ہے وہ آپ کا ختم ہو گیا. جب فیس بک پہ جائے گا کوئی بھی سب کا اس کے اوپر حق ہو جائے گا. آپ کی ایک پہلے آپ کا وہ بیک گراؤنڈ انفارمیشن ساری واش ہو جاتی ہے کہ یہ پکچر کہاں سے کھینچی. آپ ایک دفعہ خود بھی چیک کر لیں، بے شک آپ اس کو کہیں لے جا کے آپ دیکھیں کہ آپ یہاں آ جائے گا کہ میں نے یہ پکچر وہاں کھینچی ہوئی تھی. آپ کی لوکیشن جو ہے وہ ہو جاتی ہے. فیس بک پہ آپ کریں گے اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے، آپ کی وہ لوکیشن وہ ساری پیچھے سے واش ہو جاتی ہے. پہلی بات تو یہ کہ ہم وہ چیزیں انفارمیشن دوسروں کے ساتھ شیئر کریں جہاں تک ہم سوچ سکتے ہیں کہ یہ ضروری ہے. جہاں تک ہم سوچ سکیں کہ یہ ضروری ہے. اپنی پرائیویٹ انفارمیشن
वो हम किसी के साथ ना शेयर करें। हमारे जो बहुत क्लोज भी हैं, आप ये ऐसे ही कि जिस तरीके से आप अपने बैंक का जो है वो पासवर्ड या अकाउंट किसी के साथ अगर शेयर कर रहे हैं, सेम इसी तरीके से आपका ये सोशल ऐप का है। आपका एक ईमेल का अगर अकाउंट जो है वो आपका हैक हो जाता है या आपके किसी दोस्त के पास चला जाता है, उस ईमेल के थ्रू आपका मुकम्मल जो है आपका फेसबुक, आपका पासवर्ड, आपका मोबाइल, मुकम्मल समझे कि आपने अपने घर की चाबी उस बंदे को दे दी है। वो जब मर्जी आपके घर में दाखिल होकर तलाशी ले सकता है, जो और चीज उसने फेसबुक के उठानी कर ऊपर सकता या है। ट्विटर के ऊपर या जो सोशल वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर अदिला फिर हमारी इंफॉर्मेशन बहुत ज्यादा पड़ी होती है। हम कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए, तालीम कितनी है, कहाँ काम कर रहे हैं, रिलेशनशिप है या नहीं है, अगर है तो किसके साथ है, नहीं है, कौन सा बच्चा है हमारा, कौन सी हमारी बहन है, कौन सा भाई है, वो सब फैमिली ट्री तक वो हमारा अब सोशल साइट्स के ऊपर है। एवरीवन नोज के मैं कौन हूँ, आप कौन है, जुल्फिकार अहमद भुट्टा साहब कौन है, अनवर साहब कौन है। मसला वहां पे खराब होता है जब हमारे इस प्राइवेसी के अंदर लोग आ जाते हैं और फिर वो इसका ये इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं और उसका गलत इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, एक और चीज मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि तस्वीरें, अब मेरे नाम के कोई दर्जनों अकाउंट हैं, उरूज रजा, उरूस रजा के नाम पे पेजेस, इस तरह के, ये एक जनरल एग्जांपल दे रही हूँ। आपके नाम पे भी बीसियों अकाउंट्स होंगे और तस्वीरें भी बाकायदा ली जाती हैं और तो और पोस्ट तक चोरी करके फिर वो लगाई जाती हैं ताकि लोगों को ये ना लगे कि ये फेक अकाउंट है। फेक अकाउंट्स दहशतगर्दी में भी यूज हो रहे हैं, बम ब्लास्टिंग, जो भी हमारे यहाँ अनरेस्ट है पाकिस्तान में, उसके लिए ये फेक अकाउंट्स ही इस्तेमाल किए जाते हैं। अगर आपको याद हो, दहशतगर्दी के चंद बड़े वाकयात हुए पाकिस्तान में और उनमें फेक अकाउंट्स इस्तेमाल हुए और वहां से मैसेजेस जो है वो जनरेट किए गए। सर, आपकी तरफ आऊंगी ये वाला क्वेश्चन लेके। ये पहले हमने बात की ब्लैक मेलिंग की, जब दहशतगर्दी में सोशल मीडिया का इस्तेमाल किया जाता है और मुझे बताए बगैर मेरी आईडी से, मेरे अकाउंट से इस तरह का कोई मैसेज आता है, तो वहां पे कानून किस तरह मुझे प्रोटेक्ट कर सकता है? साइबर क्राइम जो भी आया है 2016 का, उसमें सेक्शन 21 और 24 इससे रिलेटेड है और उसमें यह है कि आपको फौरी तौर के ऊपर जो एफआईआर कंसर्न डिपार्टमेंट है, आप उसको इंटीमेट करेंगे कि जी ऐसा इंसिडेंट हो गया और एफआईआर फर्दर उसके अंदर प्रोसीड करेगा और इस चीज़ में ज़्यादा डिले नहीं करना चाहिए। उसके रीज़न ये है कि जो लोग फेसबुक से लोगों को ट्रैप करते हैं, ख़ास तौर पे मैं आपको बताऊं कि जो बच्चियां ख़ास तौर पे जो मैट्रिक से जब निकलती हैं, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर, वो इतनी मैच्योर नहीं होती हैं और वहाँ से उनकी वो जब फेसबुक पे आती हैं, वहाँ से लोग, अब उनको दुनिया का इतना पता नहीं होता कौन सी चीज़ क्या है, एजेंसियाँ क्या हैं, इदारे क्या हैं। और मुझे तो यहाँ तक एक्सपीरियंस हुआ कि बाज़ जगहों पर बाज़ सेंसिटिव इदारों के नाम भी इस्तेमाल किए जाते हैं। होता यह है कि वो शख्स जो उनको ट्रैप कर रहा होता है वो इनको इंट्रोड्यूस करवाता है अपने आप को किसी खास सेंसिटिव इदारे का आदमी। वो जो सारी इंफॉर्मेशन उसने कलेक्ट की होती है फेसबुक से, वो आपको बताता है। वो एक जो बच्ची होती है वो परेशान हो जाती है कि मेरे फादर का नंबर, मेरे भाइयों के नंबर, गाड़ियों का नंबर, तो वो ट्रैप हो जाती है और उसको कुछ धमकियां दी जाती हैं। जब मैं बीए का स्टूडेंट था कराची में, तो मुझे याद है कि हम जिना गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ते थे, तो वहां पर हमारे पास कुछ एक ऐसा ग्रुप था कि 5-7 लड़के वो सारा दिन टेलीफोनों के साथ लीडें लगा के और बैठे रहते थे और वो इस तरीके से ट्रैप करते थे कि पहले कोई बात की, और जाहिर सी बात है एक एज होती है, बच्चे कोई बात कर लेते हैं, उसके बाद उसको फर्दर ब्लैकमेलिंग और फर्दर से फिर फर्दर ब्लैकमेलिंग। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि पेरेंट्स को थोड़ा सा अपने बच्चों को खासा कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए। उनको ये बात इंटीमेट करनी चाहिए कि बेटा अगर किसी जगह आपसे कोई गलती हो जाती है तो आप हमें बताओ। ज़्यादातर जो ब्लैकमेल होने वाली खवातीन होती हैं वो ये होती हैं जिनके घरों का बहुत ज़्यादा नैरो माहौल होता है। उनको ये डर होता है कि अगर ये बात हमारे फादर के पास चलेगी, बाज भाई होते हैं बड़े जज्बाती होते हैं, सारा दिन वो रोडों में खुद घूम रहे होते हैं, लेकिन अपने घर के बारे में वो इंतहाई जज्बाती होते हैं। और खास तौर पे मैंने ये देखा कि जिनकी अपनी एक्टिविटीज ज्यादा खराब होती हैं वो अपने घरों के बारे में बहुत ज्यादा टची होते हैं। होता ये है कि वो बच्ची डर के मारे उनको कुछ बताती नहीं। बिल्कुल। फर्स्ट स्टेप होता है वो जाके कहीं मुलाकात करती है, वहां से मजीद ब्लैकमेलिंग का सामान पैदा होता है और ब्लैकमेलिंग जो इस्तेमाल करते हैं वो एक दलदल में फंसती चली जाती है। इसी के ऊपर बातचीत हम जारी रखेंगे, लेकिन यहाँ पे वक्त हो गया नाज़रीन एक छोटी सी ब्रेक का, कहीं मत जाइएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम इंसानी हुकूक आगही मुहिम रोज के साथ में अरूज रजा आपको एक मरतबा फिर खुशामदीद कहती है। नाज़रीन, आज हम साइबर क्राइम और साइबर हरासमेंट के ऊपर बात कर रहे हैं। 2016 में पाकिस्तान की नेशनल असेंबली ने कानून तो पास कर दिया, लेकिन उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन अभी होनी बाकी है। और उसमें उन्होंने ये भी उस बिल में शामिल किया कि किसी की उरियां तस्वीर, वीडियोज या फिर इस तरह का कोई मवाद जो है जो किसी शख्स से ताल्लुक रखता हो, अवेजा करने पर उसको या दिखाने पर 7 साल कैद की सजा हो सकती है, 1 लाख रुपया जुर्माना और इस तरह की चीजें। लेकिन देखने में आया कि बहुत सारी खवातीन जो है हमारी सोसाइटी में वो साइबर हरासमेंट का शिकार हुई। उसके बाद उन्होंने अपनी शिकायत दर्ज करवाई, क्योंकि FIA में एक साइबर क्राइम विंग का इजरा किया गया और वो उस इदारे का काम ही ये था कि वो साइबर क्राइम की जितनी भी कंप्लेंट्स आती थी वो उसको रिस्पॉन्ड करते थे और फिर उसके मुताबिक वो एक्शन भी लेते थे। लेकिन बहुत सारी खवातीन ने ये कहा, या फिर बहुत सारे ऐसे हजरात भी उसमें शामिल थे और उनका ये कहना था कि हमने FIA की वेबसाइट पर जाके ऑनलाइन जब हमने कंप्लेंट दर्ज करवाई तो उसके ऊपर कोई अभी तक ना तो हमें जवाब मौसूल हुआ और ना ही कानूनी तौर पर उन लोगों ने कोई एक्शन लिया। तो जब जो हमारे मुआशरे के जो मर्द हजरात हैं वो तो किसी तरीके से काम चला लेते हैं, लेकिन सबसे बड़ा नुकसान जो होता है वो उस विक्टिम को होता है जो जिसमें खवातीन शामिल होती हैं। तो अदीला, मुझे ये बताएं कि जब खवातीन स्पेशली साइबर हरासमेंट का शिकार होती हैं तो उससे सोसाइटी, उसकी फैमिली तो जो मुतासिर होती ही है, उस खातून के साथ जो बीतती है जहनी तौर पे वो किस किस्म का एक ट्रॉमा होता है, क्योंकि आप तो जाती हैं उन लोगों को कंसल्टेंसी भी देती हैं, तो किस तरह फिर आप इस इशू को एड्रेस करती हैं? ऐसे इश्यूज सिर्फ एक साइबर क्राइम में नहीं, आपने देखा होगा। अभी मैं यही सोच रही थी कि किसी भी इशू को उठाएं तो विक्टिम में जो सबसे हाई प्रेवलेंस होगा वो खातून का होगा, वो एक लड़कियों का होगा, वो फीमेल चाइल्ड का होगा। इसमें अगर आप देखें साइबर क्राइम में तो अगर सिक्योरिटी के इश्यूज हैं, टेररिज्म के इश्यूज हैं, इंफॉर्मेशन के इश्यूज हैं, बैंकिंग के इश्यूज हैं, तो वो तो किसी लेवल पे स्टेट सॉल्व कर लेती है। बट हमारे कल्चर के अंदर जो विक्टिम है वो सबसे ज्यादा एक लड़की है, एक खातून है, एक फीमेल चाइल्ड है। बच्चे भी इसमें बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है, उनका भी होगा, बहुत से मर्डर हुए, किडनैप हुए, सब कुछ हुआ। लेकिन खवातीन के मामले में प्रॉब्लम ये है, जो पहले जुल्फकार साहब ने कहा, कि पेरेंट्स से डिस्कस नहीं कर सकती उस स्टेज के ऊपर, कि उनको उधर भी लगता है कि हमारे लिए बस रास्ता बंद है, और इधर भी लगता है कि अगर हमने बता दिया तो कहेंगे फेसबुक पे तस्वीर क्यों डाली थी, क्यों फोन पे बात की थी किसी से। तो एक डिस्टेंस फैमिली के अंदर बहुत ज्यादा है। स्क्रीनशॉट्स ले लिए जाते हैं कन्वर्सेशंस के, और वो ब्लैकमेलिंग के लिए बेहतरीन मटेरियल है। एग्जैक्टली होना ऐसा चाहिए कि किसी तरह से किसी की प्राइवेसी को हर्ट किए बगैर। ये देखते हैं प्रोग्राम का बकिया हिस्सा कि एक इंसान का पर्सनल फेल है कि वो किस तरह की वल्गैरिटी की तरफ आप ना जाएं, लेकिन एटलीस्ट अगर उसने वेस्टर्न पहना है या बाल खुले करके उसने कोई फेसबुक पे तस्वीर लगा दी है तो स्टेट की कोई तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मेरे साथ बैठे दोनों हजरात अपना फेसबुक पेज बना सकते हैं बगैर किसी खौफ और राज के। हाँ, इनको कोई सिक्योरिटी इश्यूज हो सकते हैं लेकिन पर्सनल इश्यूज नहीं होंगे। मेरे लिए इतना बड़ा थ्रेट क्यों है, तो मुझे वो सिक्योरिटी किसी ने तो देनी है। कोई ऐसा रास्ता तो होगा जहां पे जाके मैं फैमिली को अगर नहीं भी इन्वॉल्व करती तो मैं अपनी कंप्लेंट दर्ज करवा सकूं। बिल्कुल। और एक लेवल, और फिर जो दूसरे लेवल पे अवेयरनेस है कि एडवोकेसी लोकल लेवल पे वो इस तरह की होनी चाहिए कि लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, गांव के लेवल पे कमेटियां हैं छोटी जिसमें मर्द भी हों, खवातीन भी हों, इन्फ्लुएंशियल्स हैं, गेट कीपर्स हैं, उनके साथ बैठ के आप कहें कि आपकी बच्चियों को अगर ऐसा कोई मसला है तो बगैर उसका नाम उछाले या किए बहुत से ऐसे तरीके आप लोगों को हेल्प आउट कर सकते हैं, अपने बच्चों को हेल्प आउट कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक है। अभी साइबर क्राइम विंग जो है वो बनाया गया और वो FIA में बनाया गया, और इसलिए उसको FIA के साथ जोड़ा गया ताकि जब लोग वहां पे अपनी कंप्लेंट दर्ज करवाएं तो FIA उसको फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड करे और उसके ऊपर फिर एक्शन भी ले। लेकिन बहुत सारी खवातीन और बहुत सारे हजरात का भी ये कहना था कि जो ही हमें साइबर हरासमेंट या इस तरह का कोई थ्रेट आता है, हम वहां पे जाके FIA के साइबर क्राइम विंग के ऊपर ऑनलाइन जो उन्होंने फैसिलिटी दे रखी है हेल्पलाइन की, वहां पे जाके हम अपनी कंप्लेंट दर्ज करवाते हैं लेकिन कोई रिस्पॉन्ड नहीं मिलता। ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है FIA के साइबर क्राइम विंग के ऊपर के बर वक्त एक्शन नहीं लिए जाते। जब तक वो एक्शन लेते हैं, अच्छा उनकी फिर बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स है। जुल्फिकार अहमद भुट्टा साहब, वो जी अभी आप इसको फोन करें, अब आप इसको फोन करें, अगर आपकी गलती से लाइन मिल जाती है और कोई बंदा फोन उठा लेता है
یا آپ کو وہ ایک جواب میں وہ رسپونڈ کر دیتے ہیں ای میل کے ذریعے، تو وہاں پہ وہ آپ کو بتائیں گے نہیں نہیں اب اس ادارے پہ نہیں، اب آپ وہاں پہ فون کریں، وہاں پہ ای میل لکھیں. وہ پہلے تو 6 مہینے جو ہیں وہ ہم شکایت ہی درج کروانے میں ناکام رہتے ہیں. مین وائل کیا ہوتا ہے کہ جو وکٹم ہوتا ہے وہ خودکشی کر رہا ہوتا ہے یا وہ مزید بلیک میل ہو رہا ہوتا ہے. کیوں ہمیں اتنا ایکسپیڈیشیس جسٹس کیوں نہیں ملتا؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بڑی جو ایکسپیرینس کی بات ہے کوئی لکھی ہوئی نہیں ہے. جب سے ہم نے پریکٹس شروع کی کراچی میں نے آغاز کیا، اور اس وقت سے بھی ایف آئی اے کی جو پروسیڈنگز تھیں اور یہ بدنام تھیں. انفارچونیٹلی ایف آئی اے اس معاملے میں بہت بدنام رہا کہ ایف آئی اے کے آفیشلز اپنے کچھ اسپیسیفک لائرز کو اپنے ساتھ رکھ لیتے ہیں. جیسے ہی کوئی شخص پکڑا جاتا ہے، کوئی پروسیڈنگ ہوتی ہے، تو ان کی خواہش ہوتی ہے کہ اس وکیل کو امیڈیٹلی انگیج کروا دیا جائے. یہ جان بوجھ کے ایسے حالات پیدا کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے وہ لائر انگیج ہو جو ان کا لائر ہوتا ہے، پھر آگے سے پھر ان کی ڈیلنگ ہوتی ہے جو بھی فائنینشیل بینیفٹ لینا ہوتا ہے. اور اگر کوئی لائر افورڈ ہی نہ کر سکتا ہو، بیسیکلی اس معاملے کے اندر دیکھیں، اس معاملے کے اندر لائر کی ضرورت نہیں ہے. ایک جو لا دیا گیا ہے سائبر کرائم کا، جو اس میں یہ ہے کہ آپ سمپل آپ جائیں گے، ایک اپلیکیشن آپ موو کریں گے، یا آپ اس کو جیسے ای میل سے آپ آن لائن اس کو انٹیمیٹ کر دیں گے. لیکن یہاں جو خرابی پیدا ہو جاتی ہے وہ میلافائٹ کہاں پر آ جاتی ہے. اس بات کو میں یہ سب دنیا جانتی ہے کہ اگر آپ پاکستان کے مختلف شہروں میں جائیں جہاں جہاں ایف آئی اے کے آفس ہیں، آپ کو یہ بات بڑی افسوس کے ساتھ میں بتاؤں گا کہ وہاں یہ مشہور ہوتا ہے کہ فلانے اسپیسیفک لائر جو ہیں وہ ایف آئی اے کے وکیل ہیں، آپ ان کے پاس چلے جاؤ. اچھا، یہ ایسے کرتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی ان وکیلوں کے تھرو آتا ہے تو جو ان کے اسپیسیفک لائرز ہوتے ہیں، کیونکہ ان سے ان کی فیس میں ان کی شیئرنگ ہو رہی ہوتی ہے، ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو بھی ہمارے پاس کام آئے وہ کسی نہ کسی طریقے سے ہم اس کو انگیج کروائیں. اب جو لائرز ہیں جب وہ انگیج ہوتے ہیں تو جو آپ اس کو پیسہ دیتے ہیں، اول بات تو ہر آدمی کو اتنا پیسہ نہیں ہوتا. نارملی یہ ہوتا ہے کہ لوگ بڑی مجبوری کی حالت میں، پاکستان ایک وہ ملک ہے کہ جہاں پر لوگ لا انفورسنگ ایجنسیز کا جورسڈکشن انووک کرتے ہوئے بہت زیادہ خوفزدہ. انفارچونیٹلی ہم لوگوں کو وہ کانفیڈنس نہیں دے سکے. اور ایون لوگوں میں آپ دیکھیں کہ میں نے یہ دیکھا میرے علم میں کہ ایسے آئے کہ جہاں پر کروڑوں روپے کی چوریاں ہو گئی اور انہوں نے ایف آئی آر لانچ کروانا پسند نہیں کیا. اس نے کہا کہ یار پہلے ہماری چوری ہو گئی، اب ان کو بلا کے کون مطلب مزید ٹائم ویسٹ کرے گا. ایف آئی اے کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ یہ ان کے جو لائرز ہیں ہر شہر میں آپ جائیں، آپ دیکھیں کسی کو بولیں کہ یار وہ ایف آئی اے کا فلانا میٹر ہے، وہ آپ کو بولے گا جی فلانے ایف آئی اے کے وکیل کے پاس چلے جائیں. وہ اتنا لمبا ایک سسٹم ہے. سسٹم لمبا نہیں ہے ہمارے ہاں، بیسیکلی کرپشن ہے. اور سب دیکھیں اب ایف آئی اے یا دوسرے ادارے جو ہیں، کبھی کسی نے جا کے چیک کیا کہ ایک فرض کریں ایک انسپیکٹر ہے، ایک ڈپٹی ڈائریکٹر ہے، اس کے پاس یہ 0 میٹر گاڑی کہاں سے آ گئی، اس کے یہ فائنینسز کہاں سے کہاں جمپ کر گئے. ہمارے ہاں نیب بھی انویسٹیگیشن کر رہی ہے، بعض سینسٹیو ایجنسیز بھی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، لیکن کبھی کسی نے جا کے دیکھا؟ ایون خاص طور پہ جو پراسیکیوٹرز ہوتے ہیں، کبھی انہوں نے چیک کیا کہ یہ پراسیکیوٹر صاحب کے پاس یہ ود ان 4-5 ایئر جو ہے یہ اسلام آباد میں اتنی پراپرٹی کہاں سے آ گئی؟ سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے، ماشاء اللہ کے زمانے میں جب میں آئی واز ڈی پی جے راولپنڈی ناردرن ایریا، تو ہمیں یاد ہے کہ باقاعدہ ایک ڈیٹیل سے وہ ہر سال انویسٹیگیٹ کرتے تھے کہ کس کی کتنی پراپرٹی ہے کیا، اور بڑا جب آرمی کا زمانہ تھا اور مارشل اللہ کا زمانہ تھا، بہت چیک تھا. اور یہی وجہ ہے کہ کوئی شخص ذرا بھی سر مجھے انصاف کیسے ملے گا، مجھے یہ بتائیے. کرپشن تو ہر ادارے میں ہے. سر آپ ایسا ہے کہ اب اس کا جو بیسٹ علاج یہ ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ سب سے زیادہ لوگ جو مار کھاتے ہیں وہ اسی بات سے مار کھاتے ہیں کہ جو ایف آئی اے کے بتائے ہوئے لائرز ہیں یہ ان کے پاس جاتے ہیں. اگر ان کو لائر کی ضرورت بھی پڑتی ہے تو کسی انڈیپینڈنٹ لائر کے پاس جائیں اور اس کو جا کے بتائیں کہ ہمارے ساتھ یہ مسائل ہیں. بہت اہم نکتہ ہے، آپ نوٹ کیجئے گا اس کو، کیونکہ جو بات ابھی ہمارے ایکسپرٹ بتانے جا رہے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ جو لوگ سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں ان سب کو یہ بات بڑے دھیان سے سننی چاہیے. تو یہ اپنے کسی انڈیپینڈنٹ لائر کے پاس جائیں، ہمارا سسٹم ہے ایف آئی اے کے لائر کو انگیج نہ کریں. جو اداروں کے لائر ہوتے ہیں وہ شٹل کاک بنا لیتے ہیں کلائنٹ کو. وہ ایک معاملے میں کچھ تھوڑا سا چینج کرے گا، وہ خود وہ انسپیکٹر یا جو بھی انویسٹیگیٹنگ آفیسر ہوگا وہ کہے گا جی اپنے وکیل سے بعد میں فلانی پیٹیشن فائل کریں. وکیل صاحب ایک فلانی پیٹیشن فائل کریں گے اور پھر وہ کہیں گے کہ دیکھیں میں نے یہ کام کر دیا، بہت اچھا آرڈر ہو گیا. آپ اب آئی او کے پاس جائیں، اس کو کہیں کہ یہ چین لے آئے، وہ اس کے بعد جائیں گے، پھر وہ آئی او اب اندر سے سیٹلمنٹ. ان کو ریلیف سے کوئی غرض نہیں ہوتی ان لوگوں کو. اس کا بیسٹ علاج یہ ہے، دیکھیں ڈائریکٹر جنرل انڈیپینڈنٹ لائر ہائر کریں. ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے ہیں، ان کو آپ ایف آئی اے اسلام آباد کے ایڈریس کے اوپر سمپل آپ اتنا بھی لکھ دیں گے ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے اسلام آباد، تو لیٹر پہنچ جاتا ہے. آپ ان کے سپیریئر آفیشلس کو اگر کوئی پرابلم آتی ہے آپ وہ انٹیمیٹ کریں. اور اس کے بعد یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی لائر کی ضرورت، انڈیپینڈنٹ لائر آپ انگیج کریں.
اور جس کی ریپوٹیشن ملنے ملانے والی نہ ہو کہ اس کے چیمبر میں آ کے پولیس والے چائے نہ پیتے. مطلب اس قسم جو لوگ زیادہ لا انفورسنگ ایجنسی اس قسم کے ریلیشن رکھتے ہیں وہ نارملی وہ ایک اچھے لائر ثابت نہیں ہوتے. تو یہ تمام قانون کیا کہتا ہے؟ جی قانون اس میں یہ کہے گا. دیکھیں نا یہ چیزیں بالکل ضروری ہیں, میں اس لیے آپ کو انٹیمیٹ کر رہا ہوں کہ بتا رہا ہوں آپ کو کہ قانون تو بعد میں آئے گا. اگر قانون کو پریکٹس کرنے والے, اس کو اپلائی کرنے والے ہی ٹھیک نہ ہوں اور وہ طریقے ہی آپ کو نہ آتے ہوں, تو آپ اس میں سب سے بیسٹ یہ ہے کہ اور آپ کو لائر کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بنیادی طور پر آپ ایک سمپل اپلیکیشن اچھی سی ڈرافٹ کریں, اس کی ایک آپ کاپی آپ ڈائریکٹر جنرل FIA اسلام آباد کو آپ ارسال کر دیں. میں نہیں سمجھتا کہ اس کے بعد آپ کو کوئی ایسی شکایت ہوگی, کیونکہ جس وقت یہ چیزیں ہیڈ کوارٹر FIA ہیڈ کوارٹر کے نالج میں آ جاتی ہیں تو ڈیفینیٹلی جو ڈائریکٹر جنرل ہوتا ہے ان کا ایک سسٹم ہے وہ کرتے ہیں, تو اس طریقے سے اس پہ کارروائی کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا دھیلا, انہوں نے کہا کہ FIA کو آپ نے رپورٹ درج کروا دی. کچھ خواتین نہیں ایکسیس رکھتی FIA تک جانے کی, بلا جھجک اپنی رپورٹ یا اپنی شکایت جو ہے وہ رپورٹ نہیں کر سکتی. اس وقت ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ اگر بلا جھجک کر بھی سکیں تو میں تھوڑے سے پڑھے لکھے لوگ ہیں نا, سر نے جو بات کی نا یہ میں بھی نہیں کرا سکتی عروج. مجھے تو یہی نہیں پتا کہ آن لائن تو کوئی پیج ہوگا تو میں بھر دوں گی کہ یہ ڈپٹی ڈائریکٹر کو لکھنی ہے, یہ ڈائریکٹر جنرل کو لکھنی ہے کہ FIA کا لائر. میرا رائٹ ہے کہ اس طرح کے کیسز میں, جب یہ میں نے اس صورت میں کہا تھا نا کہ آن لائن کرے گی جب فیملی سپورٹ نہیں ہوگا, بالکل کہ مجھے قانون نے تحفظ دے دیا. پھر فیملی بھی تھوڑی ہٹ جاتی ہے کہ اب بچی کو اگر ہم نے کسی طرح کا بھی ٹارچر کیا, کچھ کیا کہ تم نے یہ غلط کیا تھا یا بدنامی کرائی ہے, تو اسٹیٹ اس کو تحفظ دے گی. اب اگر اس صورت میں جیسے سر بتا رہے ہیں, ریالٹی بتا رہے ہیں, اس سسٹم سے تعلق رکھتے ہیں, اب یہ جس طرح بتا رہے ہیں کہ وہ جو اسٹیٹ کا لائر ہے وہ تو کرپٹ ہے, اب اپنا لائر ہائر کریں. ایک لڑکی یہ F8 میں چلے جائیں یا پنڈی کچہری میں چلے جائیں, کہاں سے لائر ہائر کرے گی؟ ٹھیک ہے, پہلی بات. پھر اس کو ایک مرد کی اور مورل سپورٹ کی ضرورت ہوگی. بات پھر وہیں رہ گئی ہے تو وہ بلیک میل ہوتی رہے گی. سسٹم اتنا ہونا چاہیے کہ میں ایک ہیلپ لائن پہ کال کروں یا میں کہیں پہ ایک بز کر دوں تو فوراً مجھ سے آ کے انکوائری کی جائے کہ یہ بتائیں آپ کے ساتھ کیا کیا ہوا. بالکل. اور اس میں اگر کرپشن ہے تو پھر اس قانون کی شکیں بنانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. پھر تو ایڈوکیسی اس لیول سے شروع کرنی ہے کہ اسٹیٹ کے جو لائر ہیں ان کا کرپشن پہلے ختم کریں, ورنہ یہ لا کی امپلیمنٹیشن کبھی بھی نہیں ہوگی. پھر روز یہ مرڈر اسی طرح ہوں گے, نائلہ کی طرح لوگ اسی طرح پھانسیاں بھی لیں گے, اسی طرح اپنے آپ کو ہینگ بھی کریں گے اور اسی طرح بلیک میل ہوتے رہیں گے. پھر ان کا طریقہ بالکل ٹھیک ہے کہ میں جو ہوں فیس بک اپنا چھوڑ دوں اور میں چپ کر کے جو ہے نا سوشل میڈیا سے میرا کوئی میں گیجٹ چھوڑ دوں ختم کر کے گھر بیٹھ جاؤں, جو کہ بالکل اور یہ ٹیکنالوجی سے اپنے آپ کو الگ کرنا کوئی سولوشن, یہ سولوشن بھی نہیں ہے اور بالکل یہ فیئر بھی نہیں ہے کسی کے ساتھ. انور صاحب کیا کرنا چاہیے اپنے بچوں کو, ہم کیسے بتائیں کہ بیٹا یہ چیز ٹھیک ہے, اس کو اس طرح استعمال کرو اور اس چیز کو استعمال کرنے کے یہ نقصانات ہیں؟ دیکھیں جو ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ تو ہے بات ہی نہیں وہ سنتے, اور اگر سنیں گے تو کوئی بہت بڑی مجھے سفارش پہلے لانی پڑے گی, اس کے بعد وہ سنیں گے. اور جو ہمارا قانون کا نظام ہے وہ بھی آپ نے سن لیا کہ پہلے تو اسی کو صاف کرنے کی ضرورت ہے, تو اس میں تو ابھی بڑے وہ ڈیکیڈز آئیں گے. مجھے یہ بتائیں ہم اپنے گھر سے ہی کیوں نہ شروع کریں, ہم کیوں نہ اپنے بچوں کو بتا دیں, کس طرح ہم یہ کر سکتے ہیں؟ کیا ہم اسکولوں میں جا کے اویئرنیس دیں, کیا ہم اپنے اس ٹی وی شو میں تو ہم کر ہی رہے ہیں, اویئرنیس کیمپین کر رہے ہیں, لیکن ایک عام گھر میں جہاں پہ بچیاں بھی ہیں بچے بھی ہیں, کس طرح ان کو بتایا جائے؟ شکریہ. اس میں دو تین چیزیں. ایک تو جس طرح ابھی ہم بتا رہے ہیں کہ جی انفارمیشن کا آپ نے ابھی ذکر کیا کہ ہمارا سارا ڈیٹا ہوتا ہے, اب لنکڈ ان ہے, وہاں ہر بندہ اپنا پورا سی وی اس نے ڈالا ہوتا ہے کہ میں یہ ہوں, میری کیپیسٹی یہ ہے, میری یہ اسکلز ہیں, میں نے یہاں جاب کی تھی, میں یہ کر رہا ہوں, یہ کر رہا ہوں, میری ایکسپرٹیز ہے, تاکہ اور آگے اپورچونیٹیز اس کو کہ کس طریقے سے میں اس سے اچھی جاب یا اس سے اچھا پروجیکٹ یا کس طریقے سے میں مزید اپنے آپ کو اپ گریڈ کر سکوں. وہ ایک لنکڈ ان کا جو پروفیشنل سائٹس ہوتی ہیں وہ بھی مطلب ہماری سائبر میں ہی وہ آ رہی ہوتی, لیکن جہاں تک ہماری خواتین کا یہ ان کا ہے, ہمارے کئی نقصان ہوتا ہے نا, گاؤں میں ایک چوری ہوتی تھی یا ایک شور ڈالنا شروع کر دیتے تھے ہم کہ لٹ گیا, میں مارا گیا, تاکہ شور ڈالو. ابھی بھی ہم اپنے جو بیٹیوں بہنوں کو ہم بتا رہے ہوتے ہیں کہ اگر وہ لڑکا چھیڑ چھاڑی کر رہا ہے آپ شور ڈالو تاکہ دو چار لوگ کٹھے ہوں ادھر سے, ہم نہ کہ چھپ کے ٹیبل کے بیٹھ جو ایک دفعہ وہ چھیڑے گا اس کے بعد دوسری دفعہ نہیں آئے گا. سیم اسی طریقے سے آپ کے ساتھ اگر کوئی ظلم ہو رہا ہے, آپ کے ساتھ کوئی پرابلم کر رہی ہے, تو آپ فوراً اپنے گھر والوں کو, اپنے دوستوں کو بتاؤ کہ جی میرے ساتھ یہ کر رہا ہے, یہ پرابلم ہو رہا ہے, نہ کہ اس کے چھپ کے بیٹھنا. میرے ساتھ خود یعنی کہ میں ایک بینگ اے فادر ہوں ایک بیٹیوں کا, مجھے ایک کچھ عرصہ پہلے ایک
मेरे एक जानने वाले थे, उनके साथ एक लड़की ने उन्हें मुझे रोती हुई फोन किया उसने कि सर मैं आपका जो फला जो जानने वाला है उसने मुझे ये ब्लैकमेल कर रहा है, ये प्रॉब्लम हो रही है। मैंने उससे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन, मैंने कहा जी है क्या इशू, क्या मुझे ये एग्जैक्ट आप बताओ ताकि मैं उस पर पहले मुझे प्रॉब्लम पता लगे। उसने प्रॉब्लम बताई, मैंने उस लड़के को अपने आपस में बता के शाम को मैंने कहा यार आई वांट टू टॉक विद यू फॉर स्पेशल, उसको नहीं पता था किस लिए। मैंने कहा आइंदा से आपके पास जो उसका डॉक्यूमेंट्स है, कोई वीडियो है, कोई है, अगर चलाया तो मैंने कहा कानून के बहुत रास्ते हैं, तो आपके लिए ये प्रॉब्लम होगी। अब उससे आपने तो चले एड्रेस कर लिया ना, लेकिन बात वही आपने एड्रेस कर दिया, वही जो हम कहते हैं ना कि शोर डालें, किसी को बताएं, करें, गवर्नमेंट के साथ जाएं। अब गवर्नमेंट ने ये जो साइबर क्राइम जो सजाएं रखती है, ये रियलिस्टिक नहीं है। हम जो अभी तक जो हमारा जो कंट्री था ना, अभी साइबर क्राइम में भी आप देख रहे हैं, इसमें उन्होंने इतनी तो सजाएं कि आप कट पेस्ट करेंगे, आपका इतना डेटा प्रोटेक्शन है, इवन कि हम किसी की तस्वीर लेके उसको यूज नहीं कर सकते क्योंकि उसका इंटेलेक्चुअल, उसका राइट है, प्रॉपर्टी राइट है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है। हम किसी की, हम हमारे ये 15 रुपए में हम एक सीडी ले लेते थे, पूरे जो गाने होते थे, अभी भी सॉफ्टवेयर हम 1000 जो हम बाहर से अगर इंटरनेशनल लेवल मार्केट से जो फोटोशॉप हम लेते हैं उसका 1,80,000 या 2 लाख के लगभग ओरिजिनल मिलता है। यहाँ से बिलूरिया से या कहीं से जाके हम 300-400 का वो ले लेते हैं। वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जो हम उसको वायलेट करते रहे, हम करते रहे। हम इतने यूज्ड हो चुके थे कि अब जो साइबर क्राइम जो बिल आया, हमें उसकी समझ नहीं लग रही कि ये इन्होंने इतना क्यों डाला है। हमें ये चाहिए कि पहले हम लोगों को उनको समझाएं, उनको बताएं कि ये जो तस्वीर आपने कहीं अगर पब्लिक प्लेस पे, ठीक है, अगर पब्लिक प्लेस पे आपका पिक्चर है चल रहा है, उसकी आप पिक्चर लगा सकते हैं, आप किसी के घर की पिक्चर आप नहीं लगा सकते। मैं अगर जा रहा हूं, मैं बैठा हुआ, आप कहीं बैठा हुआ, मेरी पिक्चर या किसी लड़की की आप पिक्चर अगर यूज करेंगे, वो क्राइम है। बिल्कुल। अब वो क्योंकि हमें अभी तक पता नहीं है, हम तो चल रहे होते हैं ना वीडियो बना के कि जिसकी मर्जी तस्वीर लगा दी, जिसकी मर्जी, क्योंकि हमने पिक्चर लिए जिसको हम यूज करते हैं, वो हम पहले लोगों को हम ट्रेन करें कि भाई ये आपका ये जुर्म है, इस जुर्म को हम उनको मेंटली तौर पे तैयार करें, स्कूलों से हम स्टार्ट करें, किस तरीके से हमने सोशल मीडिया पे अपने आप को प्रोटेक्ट करना है वो हम बताएं। हमने सजाएं काफी इतनी ज्यादा दे दी है कि जिसको 50 लाख है, इसको 3 करोड़ है, ना उसके पास पैसा होगा, वो सजा, जब अब तक 1 साल हो चुका है इस कानून को, और वो जो कानून भी जो बना था उस कानून के तहत अभी तक ऐसी कार्रवाइयां नहीं हुई। 9% आपके नेशनल असेंबली में जो वोट डाले थे, जो प्रेसिडेंट थे, उसमें सिर्फ 9% लोग थे जिन्होंने वोट डाला था। उसके ऊपर डिस्कस नहीं हुआ, ना ही उसमें सिविल सोसाइटी के लोगों को इन्वॉल्व किया गया। उन्होंने कहा कि ये कर दो, और उसमें वही है जिस तरह अभी पनामा का केस या इन्वेस्टिगेशन जर्नलिज्म है, वो भी उसमें प्रॉब्लम अब है कि वो इन्वेस्टिगेशन जर्नलिज्म खत्म हो जाएगा कि आप किसी की ताक झांक अगर किसी के पर्सनल डेटा पे इंफॉर्मेशन लेते हैं तो वो जुर्म होगा। अब वो भी आपकी राइट टू इंफॉर्मेशन या एक्सेस टू इंफॉर्मेशन, उसके ऊपर भी कदम लगाई जा रही होती है। लेकिन जहां तक हम ये क्राइम का कर रहे हैं कि ये चाहिए कि हम अपने यूथ को और अपने जो बच्चे हैं इनको हम तैयार करें, उनका सिलेबस में ये चीजें डालें कि हाउ यू हैव टू प्रोटेक्ट। हम अलग नहीं रह सकते। हम कंप्यूटर की तालीम दे रहे हैं, लेकिन हम कंप्यूटर का इस्तेमाल नहीं बता रहे। लेकिन तालीम हम दे रहे हैं, लेकिन हम तालीम भी नामुकम्मल दे रहे होते हैं। हम उनको बता रहे हैं, लेकिन क्योंकि अभी हम ये बहुत अभी अर्ली स्टेज है अभी, क्योंकि फास्ट अभी कंटिन्यूसली अभी व्हाट्सएप जो ग्रुप है वो फेसबुक से ज्यादा स्पीड अप चल रहा है, और व्हाट्सएप की उसकी जो वर्थ है वो अब फेसबुक पीछे छोड़ जाएगा। व्हाट्सएप के थ्रू आप एक ग्रुप बना के जहां मर्जी जो मर्जी करो। क्राइम्स को अभी जो पिछले 1-2 क्राइम्स हुए, जो खासतौर पे जो तुर्किश अभी जो रिवॉल्ट हुआ था, उसमें व्हाट्सएप के थ्रू लोगों ने एक ग्रुप बनाया हुआ था अपना, जिन्होंने तख्ता उल्टने की कोशिश की थी। तो वो सारा जो क्राइम है वो सारा तैयार किया जाए। हम अभी जो FIA की जो बात कर रहे हैं, हमारे किसी को पता नहीं है, हमारे किसी जज साहब को पता कर लें कि जी आप ट्रंप का अभी आप देख रहे हैं कि जो ट्रंप अभी प्रेसिडेंट बना, उसने अपना मोबाइल जो है सरेंडर किया, गवर्नमेंट को सरेंडर कर दिया कि जी ये मेरा मोबाइल है, मेरा रिकॉर्ड अब मैं बंद कर रहा हूं। उसके बाद उसको गवर्नमेंट के स्टेट ने एक नया उसको नंबर दिया कि बीइंग ए प्रेसिडेंट ये तुम्हारा ये है। वो प्रोटेक्शन वहां उसको, क्योंकि उसको नई प्रोटेक्शन दे दी गई कि अब ट्रंप जो है वो पाकिस्तान का, वहां अमेरिका का सदर है अब, तो उसको जो प्रोटेक्शन चाहिए होगी, सेम यहां भी हम उसको यूज करें, लेकिन यूज करने के साथ साथ हम उस लेवल की, इस लेवल की हमारी प्रोटेक्शन में हो, हमें तालीम दी जाए, हमारे जो हमारे किसी लायर्स को, बहुत कम लायर होंगे जो इस अभी जो साइबर क्राइम के बारे में जो, क्योंकि ये बड़ी स्पीड से काम बढ़ रहा है। जिस तरह अभी जो सोशल मीडिया, अभी सबसे पहले ये था कि हमारा प्रिंट मीडिया होता था, प्रिंट मीडिया के बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का एक बूम आया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में इतना चैनल बन गए कि उसमें हमारे साथ स्टाफ नहीं मिल रहा होता था।
नए नए लोग आ रहे हैं, उनको रिपोर्टर ऑनलाइन क्योंकि रिपोर्टिंग होती है वो उनको नहीं तरीका था, वो आस्ते आस्ते ट्रेंड हुए। सेम इसी तरीके से है कि ये क्राइम और इसमें इतने इतने नए नए तरीके आएंगे कि हमें हमारे लॉयर्स हैं, हमारे जजेस हैं, उनको भी पता हो, एक्सपर्ट हो, क्योंकि वो एक्सपर्ट नहीं हो। बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद अनवर साहब, अदीला खान और जुल्फिकार अहमद भुट्टा साहब। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। जाते जाते यही कहूंगी कि जिस तरह सोशल मीडिया एक बेलगाम घोड़ा है जिसको लगाम डालने की जरूरत है, लगाम डाल दी गई, नेशनल असेंबली ने साइबर क्राइम बिल पास कर लिया, लेकिन अभी तक वो जो लगामे हैं वो थामने वाले जो हैं उनका अभी तक कोई जिम्मेदारियां उनकी तय नहीं की जा सकी। हमें खुद से फैसला करना होगा, अपने बच्चों को, अपने इर्द गिर्द के लोगों को, अपनी खवातीन को ये बताना होगा कि सोशल मीडिया इस्तेमाल करने के क्या फवायद और क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं। और अगर खुदा ना ख्वास्ता आपके इर्द गिर्द कोई इस तरह का विक्टिम है जिसको कि ब्लैकमेल किया जा रहा है सोशल मीडिया के थ्रू, उसको ना सिर्फ आप उसकी दादरसी करें बल्कि उसके प्रॉब्लम को शेयर करते हुए अगर आप FIA में उसकी कोई कंप्लेन करवाते हैं तो उसका अभी हमारे जो एक्सपर्ट लॉयर है उन्होंने आपको तरीका भी बता दिया, उसके मुताबिक आप उस पर अमल करें और कोशिश करें कि सोशल मीडिया में अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन शेयर ना करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।